अस्सलाम वालेकुम मेरी बहनों, रमज़ान का महीना शुरू हो चुका है और रोज़े रखना हर मुसलमान पर फ़र्ज़ है। लेकिन हमारे दिमाग में ये सवाल आता है कि रोज़ा कबूल हुआ या नहीं, यानी रोज़ा कबूल होने की क्या निशानी है। तो मेरी बहनों, आज की इस वीडियो में हम आपको यही बताएंगे कि रोज़ा कबूल होने की क्या निशानी है, और इसके साथ साथ हम आपको ये भी बताएंगे कि जो लोग रोज़ा तो रख रहे हैं लेकिन नमाज नहीं पढ़ते, तरावी नहीं पढ़ते, तो उसका रोज़ा होगा या नहीं होगा, तो उसका रोज़ा माना जाएगा या नहीं। ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल साबित होगी, इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो पूरा ज़रूर देखिएगा। तो चलिए हम बिना किसी देरी के अपनी वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो मेरी बहनों, रोज़ा रखना तो एक बड़ी बात है, लेकिन उससे बड़ी बात यह है कि हमारा रोज़ा कबूल होना चाहिए। यानी जो अमल हम कर रहे हैं उसका करना बहुत बड़ी बात नहीं है, बल्कि हमारे उस अमल को अल्लाह ताला कबूल फरमा ले, ये बड़ी बात है। हम रोज़ा रख रहे हैं तो ये फ़र्ज़ है, लेकिन अल्लाह ताला हमारा रोज़ा कबूल कर ले, ये उससे भी बड़ी बात है। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, रोज़ा सिर्फ न खाने पीने का नाम नहीं, बल्कि रोज़ा नाक का, कान का, मुंह का, जबान का है। जैसे जुबान से कोई गलत बात ना बोली जाए, कानों से गलत चीज़ों का ना सुना जाए, और अगर फिर भी वो गलत काम करता रहे, यानी रोज़ा रखकर भी वो गलत काम करता ही रहे, तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, उसका रोज़ा नहीं बल्कि फाका है। तो ऐसा रोज़ा तो अल्लाह ताला कबूल ही नहीं करता है। तो चलिए बिना किसी देरी के हम अपनी वीडियो में आगे बढ़ते हैं। रोज़ा कबूल होने की 3 निशानियां हम आपको बताते हैं कि अगर आपका रोज़ा कबूल होगा तो कुछ ऐसी चीज़ें जाहिर हो जाएंगी जिससे आप ये समझ सकते हैं कि हमारे रोज़े को अल्लाह ताला ने कबूल फरमा लिया। तो मेरी बहनों, जब कोई इंसान रोज़ा रखता है तो फिर वो बहुत सारे एहतियात करता है कि कहीं ऐसा ना हो कि हमारा रोज़ा मकरूह भी हो जाए, और रोज़ा मकरूह होने से भी उसको डर लगता है, क्योंकि सबसे पहली बात तो उसने खाना पीना छोड़ दिया है। पान गुटखा खाने वालों ने उन चीज़ों को खाना छोड़ दिया है, तो वे सोच रहा होता है कि अब ऐसा ना हो कि हमारी छोटी सी गलती की वजह से हमारा रोज़ा कहीं बर्बाद ना हो जाए। और ये सोचना भी चाहिए, क्योंकि इसका जो सवाब है, जो क़यामत के दिन जब लोग आएंगे अपने अमाल को लेकर, कोई नमाज को लेकर आ रहा है, कोई रोज़ा लेकर आ रहा है, कोई ज़कात लेकर आ रहा है, कोई हज लेकर आ रहा है, अल्लाह ताला के जो फरिश्ते होंगे वो उनको अज़र इनाम देना शुरू करेंगे। नमाजी को इसका इनाम मिल जाएगा, सदका देने वाले को उसका सिला मिल जाएगा, हज करने वाले को फरिश्ते उसका बदला और इनाम दे देंगे। फिर अब बारी आएगी रोज़ेदार की, तो फरिश्ते कहेंगे, मौला ये रोज़ेदार है जिन्होंने तेरे लिए रोज़ा रखा था, भूखे प्यासे रहे थे, तो क्या इनको इसका अजर दे दिया जाए। तो अल्लाह ताला फरमाएगा, ए फरिश्तों पीछे हट जाओ, इसका रोज़ा खालिस मेरे लिए था और मैं खुद इसके रोज़े का अजर अता करूँगा। क्योंकि इंसान नमाज में दिखावा कर सकता है, सदका देने में दिखावा कर सकता है, लेकिन रोज़ा रखने में इंसान दिखावा नहीं कर सकता, क्योंकि वे तो खुद ही जान पाएगा। जैसा कहा जाता है कि कब्र का हाल मुर्दा ही जानता है। तो वे पूरे दिन क्योंकि भूखा प्यासा है और ये करते हुए भी अपने मेहनत अपनी मजदूरी कर रहा है, तो ये उसे ही पता होता है कि उसे कैसा महसूस हो रहा है, लेकिन फिर भी वो मुस्कुरा रहा है, खुश हो रहा है, फिर भी वो उसमें राजी है। तो अल्लाह ताला क़यामत के दिन उसको अजर अता करेगा। तो हमने इससे पहले भी बहुत सारी वीडियो में ये बात कही है कि जब भी हमारी इबादत यानी हमारी नमाज कबूल होती है अल्लाह ताला की बारगाह में, तो कौन सी निशानियाँ नज़र आती है, यानी कैसे पता चलता है कि हमारी नमाज कबूल हुई। जैसे अगर आपने नमाज पढ़ी, मसलन आपने फजर की नमाज पढ़ी, फजर की नमाज पढ़ने के बाद आपने जोहर की नमाज भी पढ़ ली, यानी आपको जोहर पढ़ने की तौफीक मिल गई, तो इस बात की निशानी है कि आपकी फजर की नमाज को अल्लाह ताला ने कबूल फरमा लिया। तो ऐसा क्यों कहा? क्योंकि आपके दरवाजे से न जाने रोज़ाना कितने लोग गुजरते होंगे,
تو کیا آپ کسی کو گھر کے اندر بلاتے ہیں؟ نہیں نا، یعنی آپ جس سے محبت کرتے ہیں، جو اپنے خاص ہے، ان کو بلاتے ہیں۔ اگر کوئی ایک بار آپ کے گھر آ گیا اور آپ کو اگر اس کا آنا بہت اچھا لگا تو آپ اسے پھر سے انوائٹ کریں گے، پھر سے بلائیں گے کہ بھائی آ جاؤ، تھوڑی دیر بیٹھ لو، ہم بات کرتے ہیں، گفتگو کرتے ہیں۔ یعنی جب کسی انسان کا آپ کا کوئی کام اچھا لگتا ہے یا اس کا رویہ اچھا لگتا ہے تو آپ اسے بار بار اپنے پاس بٹھانا چاہتے ہیں، اس سے باتیں کرنا چاہتے ہیں۔ اسی طرح سے جب اللہ تعالیٰ کسی کی نماز کو قبول فرما لیتا ہے تو پھر اگلی نماز کی اس کو توفیق عطا فرما دیتا ہے، وہ اگلی نماز بھی پڑھ لیتا ہے۔ جب اللہ اسے پڑھنے کی توفیق دیتا ہے تو یہ نشانیاں ہوتی ہے کہ پچھلی نماز کو اللہ تعالیٰ نے قبول فرما لیا۔ اور اگر ہمیں نماز پڑھنے کا وقت نہیں مل رہا ہے تو ہم یہ نہ سوچیں کہ ہمیں وقت نہیں ملا اس لیے ہم نے نماز نہیں پڑھی، بلکہ یہ سوچا کرے کہ ہم کتنے بڑے گناہ گار ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اپنے سامنے کھڑا کرنا بھی پسند نہیں کیا۔ اسی طرح سے روزہ، اگر ہم نے ایک روزہ رکھا اس کے بعد ہم نے اگلا روزہ بھی رکھ لیا تو یہ اس بات کی نشانی ہوگی کہ ہمارے پچھلے روزے کو اللہ تعالیٰ نے قبول فرما لیا۔ لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ روزہ رکھ کر بھی غلط کام کر رہے ہیں، جھگڑا کر رہے ہیں، گالی گلوچ کر رہے ہیں، جو نہیں دیکھنا چاہیے وہ دیکھ رہے ہیں، جو نہیں سننا چاہیے وہ سن رہے ہیں۔ یعنی وہ سارے کام آپ کر رہے ہیں روزہ رکھ کر جن سے اللہ تعالیٰ نے روکا ہے، اور پھر آپ اپنی ہٹ کرمی میں روزہ رکھ رہے ہیں کہ ہمیں تو روزہ رکھنا ہے، ہمیں تو پیاس لگتی نہیں ہے۔ تو میری بہنوں، اگر آپ کو پیاس نہیں لگتی ہے اور آپ روزہ رکھ رہے ہیں، پھر آپ کے روزہ رکھنے کا کیا مطلب ہے؟ انسان کمزور ہے اور اللہ تعالیٰ کو یہی ادا تو پسند ہے کہ دیکھے میرے بندے کو بھوک بھی لگ رہی ہے، پیاس بھی لگ رہی ہے، لیکن پھر بھی میرے لیے بھوکا ہے۔ انسان افطار کرنے کے لیے بیٹھتا ہے اور جیسے اذان ہوتی ہے اور اذان ہونے سے پہلے اللہ فرشتوں سے فرماتا ہے کہ دیکھو میرے بندے کے سامنے کھانا رکھا ہے، پانی بھی رکھا ہے، دیکھو اسے کوئی انسان دیکھ بھی نہیں رہا ہے، وہ تنہائی میں ہے، اکیلا ہے۔ اے فرشتوں، اس کو بھوک بھی لگی ہے، کھانا بھی اس کے سامنے ہے، لیکن یہ کھانا کیوں نہیں کھا رہا ہے؟ تو فرشتے جواب میں کہتے ہیں کہ مولا، اس کو تیری محبت نے روک کے رکھا ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنے فرشتوں سے فرماتا ہے کہ اس کے سامنے پانی رکھا ہے، یہ پانی کیوں نہیں پیتا؟ تو فرشتے فرماتے ہیں کہ اے مولا، اسے تیرے ڈر اور خوف نے روک کے رکھا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ایسے روزدار کو دیکھ کر خوش ہوتا ہے، اور جیسے جیسے ہی اذان ہوتی ہے تو انسان کھانا شروع کر دیتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے دیکھو میں نے اجازت دے دی تو کس طریقے سے کھانا کھا رہا ہے۔ یہ ادا اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہوتی ہے۔ تو کسی انسان کا روزہ اللہ تعالیٰ قبول فرما لیتا ہے تو اس کو ذہنی سکون ملتا ہے، دل میں تقب حاصل ہوتی ہے، اگلے روزے کی توفیق ملتی ہے۔ یہ لوگ سوچتے ہیں کہ روزہ رکھ کے کمزور ہو گئے، لیکن ایسا نہیں ہے۔ جب انسان کا روزہ اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں قبول فرما لیتا ہے تو اس انسان کے اندر ایک اندرونی طاقت اس کو ملتی ہے۔ اگر اوپر سے وہ دکھ رہا ہوگا کمزور ہے، لیکن اندر سے اسے ایک طاقت اور قوت ملتی ہے، وہ بندہ خود محسوس کرنے لگتا ہے۔ یہ روزے کا کمال ہے، اس لیے روزے کو ہرگز مس نہ کرے۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے ایک روزہ بغیر بیماری یا بغیر مجبوری کے چھوڑ دیا تو پھر ساری زندگی بھر بھی اگر وہ روزے رکھے تو اس کا پورا حق ادا نہیں ہو سکتا۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ روزے دار قیامت کے دن عرش کے سائے کے نیچے کھاتا پیتا مسکراتا ہوگا، بے روزے دار حساب کتاب میں مبتلا ہوگا۔ تو میری بہنوں، اگر کوئی شخص ایسا ہے جو رمضان المبارک کے روزے تو رکھ رہا ہے لیکن رمضان المبارک میں وہ نماز نہیں پڑھ رہا، اسی طرح رمضان المبارک میں جو تراویح 20 رکعات ادا کی جاتی ہے وہ بھی نہیں پڑھ رہا، تو اس کا روزہ مانا جائے گا یا نہیں؟ یہ سوال اکثر لوگوں کے دماغ میں آتا رہتا ہے۔ تو چلیے ہم اس کا جواب بھی جانتے ہیں۔ تو میری بہنوں، یاد رکھیے کہ ہر عبادت اپنی جگہ الگ الگ طور پر فرض ہے۔ نماز یہ خود ایک عبادت ہے، روزے کے ساتھ اس کا کوئی تعلق نہیں۔ نماز ایک الگ عبادت ہے، روزہ ایک الگ عبادت ہے، تراویح ایک الگ عبادت ہے۔ آپس میں ان تینوں کا
कोई एक दूसरे से ऐसा नहीं कि मतलब रोज़ा नहीं तो नमाज नहीं, नमाज नहीं तो रोज़ा नहीं, ऐसा नहीं है। रोज़ा एक अलग इबादत है, तरावी एक अलग इबादत है। रमज़ानुल मुबारक में 5 वक्त नमाज या आम दिनों में जो 5 वक्त नमाज पढ़ी जाती है, ये अलग इबादत है। अब इतना अगर आपने समझ लिया तो इससे ये बात क्लियर हो जाएगी कि अगर कोई रोज़ा रखता है और नमाज नहीं पढ़ता, रोज़ा रखता है लेकिन तरावी नहीं पढ़ता, रोज़ा तो उसका अदा हो जाएगा लेकिन नमाज न पढ़ने का गुनाह ज़रूर उसको मिलेगा। तरावी ये सुन्नत है। अगर इलाके में कुछ लोगों ने तरावी की नमाज जमात के साथ अदा की है तो सब वारियो जिम्मा हो जाएंगे, लेकिन अगर किसी ने नहीं अदा की तो सबकी पकड़ होगी। तो इसलिए अगर कोई तरावी नहीं पढ़ता है तो फिर ये तो नहीं कहा जाएगा कि वह इंसान गुनाहगार है, क्योंकि ये सुन्नत है। अगर कोई उज़र ना हो तो नहीं छोड़ना चाहिए, पढ़ना चाहिए। लेकिन अगर कोई नहीं पढ़ता है तो फिर भाई नहीं पढ़ रहा है तो उसका सवाब उसे नहीं मिलेगा। लेकिन जहाँ तक बात ये रही है कि रोज़ेदार है, रमज़ान के रोज़े रख रहा है लेकिन नमाज नहीं पढ़ रहा, तरावी नहीं पढ़ रहा, तो उसका रोज़ा हो जाएगा। अलबत्ता तरावी नहीं पढ़ रहा है तो उसका सवाब उसे नहीं मिलेगा। इसी तरह जो 5 वक्त नमाज वो छोड़ रहा है तो उसका गुनाह उसे ज़रूर मिलेगा। अब चाहे वो आम दिनों में छोड़े या रमज़ानुल मुबारक में छोड़े, जो नमाज छोड़ेगा उसका गुनाह उसे मिलेगा। तो मेरी बहनों, हम उम्मीद करते हैं कि आपको ये बात पूरी तरह से समझ में आ गई होगी। अगर आपको कहीं कन्फ्यूजन है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, हम उसका भी जवाब देने की कोशिश करेंगे। इंशाअल्लाह मिलेंगे अगली वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफिज़।